औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इलेक्शन 2024 ख़त्म हो गया और अब नई हुकूमत के बनने का सिलसिला शुरू हो चुका है और आने वाले 24 घंटों में या 2-4 दिन के अंदर ही नई हुकूमतें सामने आ जाएंगी बनकर। तो सारे इलाके च वो लोग हुण डाठे मूंझे शुदे जेड़े इलैक्शन के दियां च बड़ी फूं फां बनाई वधे हैं। उन्होंने वस च कहनी जो हर 6वें महीने असैम्बलियां त्रुट वजन तो उन्होंने फूं फां ही कायम रहे। यानी इलेक्शन में वोटर तो वो है बेचारा जो लाइन में लगता है, गरीब है, लावारिस है, और हकीकी मानों में जिस पर उसका दिल आ जाता है उसको वोट देने के लिए वो सुबह सुबह पोलिंग स्टेशन पर जाता है और जब तक उसकी बारी नहीं आती वहाँ वो अपना वक्त गुजार कर वोट देकर फिर वापस आता है। हकीकी वोटर तो वही है। लेकिन वो लोग जिनका अब आम वोटरों से ताल्लुक़ ही नहीं है, या ये समझ लें कि कुछ अर्सा पहले अगर वो लोअर मिडिल क्लास घर से थे तो अब उन पर अल्लाह की रहमत हो गई है, वो बड़े तकड़े और बाअसर हो गए हैं और अब उन्होंने शायद जानबूझकर या मालदार होने के बाद ये तब्दीली आ जाती है शायद इंसानों में, उन्होंने वो नाता ही तोड़ लिया है उन वोटरों से जो लाइनों में लगकर जीतने वाले को जितवाते हैं और दूसरे जो हार जाते हैं उनके खिलाफ अपनी राय का इजहार करके हकीकी मानों में जमहूरियत के फ़रोग में अपना किरदार अदा करते हैं। हुण मूंझन शुदे हुण वो बल्कि तो ॾाढे खुश हैं जिहड़ा झेड़ा पिया खड़े आपस च PTI दा ते बाकी जमातां दा ते जीतण वालियां दा जो सीटां दे उत्ते हर वोटर परेशान है जो बेईमानी थई है और इहो इजहार करेंदे ते वो जिहड़ा यानी इवें समझो इलैक्शन को कारोबार समझण वाला तबका है वो वात पट्टी वधे जो अल्लाह करे एक दफ़ा वाली में 6 महीने दे विच असैम्बलियां त्रुट वजन ते वल एक दफ़ा सारे को उवें सवारियां होवन, उवें टैंकियां पेट्रोल दियां फुल थी वन, उवें 3 टाइम टुकर दे पैसे मिलन ते वल असां वल वर्क शुरू कर दूँ। इस इलेक्शन में ऐसी बातें ज़बानें ज़्यादा आम रहीं कि फ़लाँ शख्सियत जो इस ग्रुप में शामिल हुई है उसने इतने पैसे लिए हैं, ये मराआत हासिल किए हैं और फिर उसने शमूलियत का ऐलान किया है। अगरचे बहुत सारी शख्सियात ऐसी भी हैं जिनका दामन इन बुराइयों से पाक है और उनके मुखालिफ भी उनका नाम एहतराम से लेते हैं। वो खलूस के साथ भी मुख्तलिफ़ ग्रुपों में शामिल हुए और उन्होंने अपना भरपूर किरदार अदा किया, अपनी शख्सियत पर किसी किस्म का दाग नहीं लगने दिया। लेकिन वो लोग जो इलेक्शन को रोज़ी समझते हैं और इन इलेक्शन वाले चंद दिनों में या 2-4 महीनों में जिनकी फूं फां देखने के लायक होती है तो उनके मुतालिक कहानियाँ भी सुनी जाती थी रोज़। और यहाँ सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस रहने वाली शख्सियत मुस्तकबिल के अमीर शहज़ादा बहावल अब्बासी साहब की थी। शहज़ादा बहावल अब्बासी का नाम लेकर उन्हीं के ग्रुप के लोग जब कहानियाँ सुनाते थे कि फ़लाँ आदमी को मनाने के लिए ये पापड़ बेले जा रहे हैं, उसके ये मुतालबात हैं, अब देखिए ऊँट किस करवट बैठता है, और फिर चंद दिनों के बाद जब उसी शख्सियत का ऐलान हो जाता था तो फिर वही ग्रुप के लोग ही बताया करते थे कि ये मुतालबात उनके माने गए हैं। अब कुछ दिनों में अखबारों में भी ये रिपोर्ट होता रहा कि इस इलेक्शन में लातादाद सियासी शख्सियात ने लाखों रुपए लिए।
अगरचे शहज़ादा बहावल अब्बासी की तरफ से जो मुस्तकबिल के अमीर हैं साबका रियासत के, उनकी तरफ से तरदीद भी आ गई कि ये सब कुछ नहीं हुआ, लेकिन हक़ाइक़ यही हैं कि उन्हीं के ग्रुप के लोग ही ये कहानियाँ सुनाया करते थे। अब उन कहानियों को दोहराने का फ़ायदा तो नहीं है, लेकिन एक बात ज़रूर है कि अगर ये बड़ी शख्सियात जो अपने इलेक्शन पर करोड़ों रुपए खर्च करते हैं, बिला शक व शुबा, अब कोई शख्सियत ये कहे कि उसकी तरफ से पैसे ही खर्च नहीं हुए तो बस वाली में तो ना जो अजकल के दौर वसन वाले लोगों को असलू भोला समझ गिनन तो जिमें आखन वदे लोग मन वैसे ये ना करें अल्लाह वास्ते। करोड़ा रुपए खर्च किए गए इलेक्शन पर, इसमें किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है। और इन इलेक्शनों के बाद और पिछला इलेक्शन गुजारने के बाद हारने वाली शख्सियात को अगर ये समझ नहीं आई कि वो उनको राबता आम वोटर से रखना चाहिए, ये दुरुस्त है कि बड़े नामों वाले लोग जो हैं वो भी वोटरों पर असरअंदाज हैं, लेकिन आज से 40-50 साल पहले जो उनके असरात हुआ करते थे वो अब ना होने के बराबर हैं। यानी ये फिर नताइज देखकर, ये पोलिंग स्टेशनों के नताइज मंगवा कर, वहाँ खुद को पढ़ने वाले वोट देखकर और इनकी मुखालफत में पढ़ने वाले वोटों की शरह देखकर ये शख्सियात अगर आने वाले दिनों में भी अपनी सियासी तरजीहात नई मुकर्रर नहीं करती तो फिर यही कुछ होता रहेगा। बहरहाल ये बड़ी खुशी की बात है कि जो आम वोटर है तालीम की वजह से, शऊर की वजह से और कुछ माशी हालात भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हो जाने की वजह से उस असर से पाक होता जा रहा है, आज़ाद होता जा रहा है जो इससे पहले ये नामवर लोग इस्तेमाल किया करते थे। और इसमें भी कोई शक व शुबा नहीं कि ये नामवर लोग अगर हकीकी मानों में अपने अपने इलाके के गरीब लोगों के मसाइल को हल करने में ईमानदारी का मुजाहरा करते तो यकीनन ये लोग जो थे ये बागी ना होते और इन्हीं ही के कहने पर वोट देते। लेकिन फिर भी बात वही है कि अब जिसने भी इलेक्शन में हिस्सा लेना है, चाहे वो जितने बड़े नाम वाली शख्सियत है, जितने बड़े बैकग्राउंड वाली शख्सियत है, उनको गरीबों के साथ राब्ता रखना होगा, आम वोटर के साथ राब्ता रखना होगा। जिस तरह बड़े नामों वाले लोगों को अहमियत दी जाती है, इज़्ज़त व एहतराम किया जाता है, इसके भी लायक हैं, वो ज़रूर किया जाए। बड़े नामों वाले लोगों का इज़्ज़त व एहतराम भी लाजिम है, लेकिन जो गरीब वोटर है अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक वो भी बराबरी का मुस्तहिक है और गरीब वोटर ही लाइन में लग कर वोट देता है। अब अब्बासी ख़ानदान की अकीदत से किसी को इख्तलाफ नहीं है और ये नवाब बहावल अब्बासी मुस्तकबिल के जो नवाब हैं, अभी तो अमीर आप बहावलपुर नवाब सलाहुद्दीन अब्बासी साहब हैं, अल्लाह उनकी ज़िंदगी दराज करे, सेहत के साथ उनको लंबी उम्र अता फरमाए। अभी तो अमीर आप बहावलपुर वही हैं, बहावल अब्बासी साहब मुस्तकबिल में इनके सर पर पग आएगी तो इन से अकीदत का वोट भी बहुत ज़्यादा है। लोग इनसे अकीदत रखते हैं, मोहब्बत करते हैं, इनका एहतराम करते हैं, लेकिन इन वोटों को सियासी हिमायत में तब्दील करने के लिए जिस किरदार की ज़रूरत है, जिस अमल की ज़रूरत है, उसमें यकीनन कमी पाई जाती है। वरना याद करें इस हलके में बसने वाले और पूरे पाकिस्तान में बसने वाले अब्बासी ख़ानदान से मोहब्बत करने वाले लोग कि जब याया ख़ान ने इलेक्शन करवाया था तो पूरे मगरबी पाकिस्तान में शहज़ादा सईद रशीद अब्बासी साहब को सबसे ज़्यादा वोट मिले थे। और इलेक्शन भी ऐसा कि मरहूम शहज़ादा सईद रशीद अब्बासी साहब और उनके करीबी रुफ़क़ा बताया करते थे कि इलेक्शन पर तो उनका ख़र्चा ना होने के बराबर हुआ, बल्कि इलेक्शन से कई गुना ज़ायद उनको नोटों के हार लोगों की तरफ से पहनाए गए। यानी लोगों ने वोट भी दिए और नोट भी दिए। और फिर अब सूरत हाल इस हालत तक पहुंच चुकी है कि इस दफ़ा मुस्तकबिल के अमीर बहावल अब्बासी ने सिर्फ 48,000 वोट हासिल किए हैं। और इन वोटों में भी मेरा ज़ाती तजज़िया ये है कि उनकी क्योंकि कम्बिनेशन जो थी वो शहज़ादा मोहम्मद गज़ैन ख़ान अब्बासी साहब के साथ थी
اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ شہزادہ غزین خان عباسی نے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائی ہے۔ اگر ان کے ساتھ ان کا کمبینیشن نہ ہوتا تو 20 سے 25,000 ووٹ اور بھی ان کو کم پڑنے تھے۔ میرا ذاتی تجزیہ بھی یہی ہے کہ شہزادہ غزین خان عباسی کو اس گروپ بندی کا ووٹوں کے لحاظ سے وہ فائدہ نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا۔ البتہ شہزادہ بہاول عباسی کو صاحبزادہ غزین عباسی کے ساتھ گروپ بنانے کا بے انتہا سیاسی فائدہ ہوا ہے، جو اتنے ووٹ ان کو ملے ہیں۔ اب جہاں ہم عقیدت رکھتے ہیں عباسی خاندان سے، تو کم از کم ہمیں اتنا حق بھی ضرور دیا جائے کہ جو خامیاں ہیں سیاسی حوالے سے، ان کے کردار پر تو ان کا دشمن بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا، اللہ ان کو سلامت رکھے، لیکن سیاسی حوالے سے جو کردار اپنایا جانا چاہیے اس کی کمی کا اظہار تو ہمیں کرنا چاہیے، اتنا حق تو ہمیں حاصل ہونا چاہیے نا۔ نواب صلاح الدین عباسی صاحب بھی یہی کچھ کرتے ہیں کہ ہر 5 سال کے بعد جب وہ الیکشن لڑتے تھے آتے، تقریریں کرتے، ووٹ لیتے، اور پھر اس کے بعد وہ تقریباً پردہ سکرین سے غائب ہو جایا کرتے تھے۔ اور بہاول عباسی صاحب نے بھی پچھلے الیکشن کے بعد یہی کچھ کیا۔ اگر یہ گھرانہ صرف لوگوں کے دکھ سکھ میں ہی شرکت کرتا رہے تو یقین جانیے ان کے مقابلے پر کسی امیدوار کو کوئی ووٹ ہی نہیں مل سکتا۔ اتنی مقدار میں ان کو ووٹ ملیں گے، اتنی تعداد میں ان کو ووٹ ملیں گے کہ ان کو ضرورت ہی نہیں ہے ورک پر جانے کی اور لوگوں سے ووٹ مانگنے کی۔ صرف یہ اپنے عمل میں تھوڑی سی یہ تبدیلی لے آئیں کہ لوگوں کے دکھ سکھ میں یہ شریک ہوں۔ اور 95% ووٹ تو ان بڑے لوگوں کو ملتا ہی اسی بنیاد پر ہے کہ یہ کسی کی شادی میں چلے گئے تو وہ خوش ہو گئے، کسی کی فوتگی پر اس کے دکھ میں شریک ہو گئے تو وہ خوش ہو گئے۔ اور ہمارے وسیم میں تو تقریباً یہی رواج ہے کہ بڑے لوگوں کو ووٹ انہی 2 خوبیوں کی بنیاد پر زیادہ پڑتا ہے، نہیں تو عذاب تے مشکلاں تاں سارے لوگ شدے خود جھلیں دن، تھانے کم پے ونجے، پٹواری کولو پے ونجے، کہیں مشکل پھس ونجن تو اپنے مڈیاں ویچتے تے اپنے کام شدے آپ کرویندن، وڈیریاں کولو ونجتے انہاں کو کام کراون دا تا ہوش ہی کہ نہیں ہوندا۔ تو اب بات وہی ہے کہ اگر دوبارہ مستقبل کے نواب بہاول عباسی نے سیاست میں حصہ لینا ہے، اور ان کو لینا چاہیے کہ ان جیسے صاحب کردار لوگ جن کے کردار پر کم از کم بدعنوانی کا دھبا نہیں ہے، کسی قسم کی ظلم اور زیادتی کا کسی لاوارث کے ساتھ والا دھبا نہیں ہے، ان لوگوں کو ہر حال میں سیاست میں رہنا چاہیے، لیکن سیاست کے لوازمات پورے کرنے کے لیے آنے والے سالوں میں غریبوں کے اور علاقے کے لوگوں کے دکھ سکھ میں بھی شریک ہوں۔ صرف یہ بڑے لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کر کے یہ سمجھ لیں اگر کہ بس اب ہم جیت جائیں گے، تو کم از کم ان 2 الیکشنوں کے بعد ان کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ عام ووٹر، غریب ووٹر جو لائنوں میں لگ کر ووٹ دیتا ہے، زندہ باد مرد آباد کے نعرے لگاتا ہے، اور اکثریت بھی انہی کی ہے، وہ صرف عزت چاہتا ہے، احترام چاہتا ہے، رابطہ چاہتا ہے۔ اور بہاول عباسی کو سیاسی طور پر جو زیادہ نقصان ہوا وہ اس بات کا بھی ہوا کہ موصوف نے 2 بار پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی اور دونوں بار ہی پھر جماعت کو چھوڑ دیا۔ اگر عباسی خاندان سے صاحبزادہ محمد عثمان داؤد عباسی، صاحبزادہ محمد عمر داؤد عباسی اور صاحبزادہ محمد غزین خان عباسی کا سیاسی کردار، اللہ نہ کرے جو یہ سیاست کو علیحدہ تھیون، ان کا سیاسی کردار اس گھرانے کا منہا کر دیا جائے تو یقین جانیے کہ پھر بڑا مشکل ہے عباسی خاندان کے لیے سیاست میں کم بیک کرنا، مشکل ہو جائے گا۔ اللہ ان لوگوں کو سلامت رکھے، میاں عثمان عباسی صاحب کو، میاں عمر داؤد عباسی صاحب کو اور میاں غزین عباسی صاحب کو، کہ یہ لوگ لوگوں سے رابطہ رکھتے ہیں، خاص طور پر غریب لوگوں سے، اور ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے ہیں، ان کو اپنے جیسا جانتے ہیں۔ یعنی لا تعداد میں مثالیں دے سکتا ہوں کہ اتنا شدید
سیاسی اختلاف ان کے فیصلوں کے ساتھ ہم جیسے ورکروں نے اور عام ورکروں نے کیا کہ اگر وہ سیاسی اختلاف بہاول عباسی کے ڈیرے پر کیا جاتا تو شاید ان کے لیے دروازے ہی بند کر دیے جاتے ہو پھر وہاں آنے کے، لیکن یہ لوگ سیاسی اختلاف کو اور بحث کو برداشت کرتے ہیں اور پھر اپنے ساتھیوں کو رضامند کر کے ان کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے ان کے عزت و احترام میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ اور مستقبل کے امیر بہاول عباسی صاحب کو بھی ایک تو میں یہ کہوں گا کہ ہر حال میں سیاست میں ان رہیں، بد دل نہ ہوں، لیکن اپنے رویے میں تبدیلی لائیں، عام لوگوں کے ساتھ رابطہ کریں جو آپ کی خیر مانگتے ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کا احترام کرتے ہیں اور آپ کو اعلیٰ مقام پر فائز ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے کہ آپ غریب ووٹر سے رابطہ کریں، غریب ووٹروں کے دکھ سکھ میں شریک ہوں اور ان پر ثابت کریں کہ آپ صرف باتوں کے امیر نہیں ہیں بلکہ حقیقی معنوں میں اس ریاست میں بسنے والے لوگوں کے دکھ سکھ کے بھی امیر ہیں، اور ان کو بانٹنا اپنے فرائض جان میں سے ایک سمجھتے ہیں۔ باقی انہاں دی مرضی، بڑے لوگ ہیں، اور یہ سب کچھ بھی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ عباسی خاندان بہرحال ایک باوقار خاندان ہے، جن کی خدمات ہیں، جن سے لوگ محبت کرتے ہیں، لیکن سیاست میں ان رہنے کے لیے لوگوں کے دکھ سکھ میں شریک ہونا اور ان لوگوں سے چھٹکارا حاصل کرنا جو نا دیتا غازی ہیں تے باقی اللہ دی پناہ، این الیکشن دے نتائج کو لوں اور پچھلے الیکشن دے نتائج کو لوں بھی جے کر سیاسی لوگ کچھ نہیں سکتے تو بل اساں کیا کر سکتے ہیں۔ اللہ سونا تو کو سلامت رکھے، جیو تے لکھ تھی وہ شالا۔